दोस्तों, मुख्तार अंसारी की उत्तर प्रदेश की बांदा जेल में दिल का दौरा पड़ने से मौत के बाद बांदा के मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट की अदालत ने इसकी न्यायिक जांच के आदेश दे दिए हैं। जी हां, अब कोर्ट इस पूरे मामले में सख्ती बरतते हुए नजर आ रहा है। पीटीआई की रिपोर्ट के अनुसार अगर बात की जाए तो अदालत ने अतिरिक्त सीजीएम को मुख्तार अंसारी की मौत की जांच करने और 1 महीने में रिपोर्ट सौंपने को कहा है। क्या अब वो तमाम लिंक, वो तमाम तार सामने आएंगे जो इस पूरे मामले में कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा आरोप लगाया जा रहा है। अदालत का यह फैसला तब आया है जब मुख्तार अंसारी के परिजनों ने मौत को लेकर कई गंभीर सवाल उठा डाले हैं। खुद मुख्तार अंसारी ने भी अपनी जान को खतरा बताया था। इससे पहले, जी हां, इससे पहले दिन में उनके बेटे उमर अंसारी ने आरोप लगाया था कि उनके पिता को जेल में धीमी जहर दी जा रही है। उमर अंसारी ने संवाददाताओं से बातचीत करते हुए कहा कि मेरे पिता ने हमें बताया था कि उन्हें धीमी जहर दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल देश के हालात से भी वाकिफ़ है आप लोग, और देश के बाहर के हालात से भी आप लोगों को वाकिफ़ कराया जा रहा है। बहरकैफ़ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, आप लोगों से यही इल्तिजा है कि अल्लाह से गिड़गिड़ा के दुआएँ करो, अल्लाह से गिड़गिड़ा के दुआएं करो, रोज़ों की और नमाज़ों की पाबंदी करो, खैर व खैरात करो, जितना हो सकता अपनी ज़कातें निकालो, और जो चीज़ तुम पे लाहक है, जिस पे आप लोगों का वो फ़र्ज़ है कि आपको करना ही है हर हाल में। देखो, कोई गरीब गुरबा को बग़ैर सहरी करे के सोने मत दो, रोज़ा रखने मत दो, बग़ैर इफ्तार करे कि रोज़ा खोलने मत दो। ऐसे भी घरें हैं, ऐसे भी लोग हैं जो नमक से और पानी से अपना रोज़ा खोलते हैं, जो कि हमारे लिए बहुत गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह है ये। इसलिए जितना हो सकता है मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, आप लोगों को तो खैर बोलने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग ख़ुद करते हैं, लेकिन आपका ये भाई आप लोगों को बस याद दिलाता है, बस और कुछ नहीं है। बहरकैफ़ अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अपनी हिफाजत में रखे। ख़ास कर इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मावलिंचरों की मावलिंचिंग से महफूज रखे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और अपनी हिफाजत में रखे। और हमारी बग़ैर शादी के जो बैठी है बहनें, अल्लाह उनको नेक सालिहीन जोड़े नसीब फरमाए और हमको 5 टाइम के नमाजी बना दे। और जाने अनजाने में हमने जो गलतियाँ की, अल्लाह उसको माफ़ फरमाए और हमको नेक रास्ते पे चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और जो बीमार हाल है, अल्लाह उनको शफ़ाए कामिला, शफ़ाए जमील अता फ़रमाए। और जो मरहुमीन गुज़र चुके हैं, अल्लाह उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला से आला मुक़ाम अता फ़रमाए। और जो हमारी औलादें रास्ता भटक चुकी है, अल्लाह उनको नेक रास्ते पे चलने की, हक़ पे और सच पे चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। देखो मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, आज फ़लस्तीन का क्या हाल हो चुका है, तो हमारे फ़लस्तीन के लिए दुआएं कीजिए कि अल्लाह उनको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। मासूम बच्चे शहीद हो रहे हैं, अल्लाह उनके ऊपर रहम नाज़िल फ़रमाए, रहम की बारिश कर दे अल्लाह सुब्हान ताला, और उन ज़ालिमों का ख़ातिमा कर दे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। बहरहाल ये आपने देखा कि हमारे देश में भी क्या हो रहा है। ये मुख्तार अंसारी का जो इंतकाल हो चुका है, अल्लाह उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला से आला मुक़ाम अता करे। अल्लाह उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला से आला मुक़ाम का अता करे, और उनके घर वालों को सब्र कामिला, सब्र जमील अता फ़रमाए। बहरहाल उस बंदे को जिस तरीक़े से शहीद किया गया, मेरी नज़र में शहीद हो जाएंगे वो। उनको जहर दे के मारा गया, उनके घर वालों का इल्ज़ाम है ये, घर वाले बोल रहे हैं। और यहाँ तक कि जिस तरीक़े से सुप्रीम कोर्ट ने 1 महीने के अंदर सारी इंक्वायरी करके बताने के लिए कहा है, और लेकिन ये लोग टारगेट बना चुके हैं, एक हदफ बन चुका है ये अतीक़ अहमद का देख सकते हैं आप, उससे पहले वो देख सकते हैं आप। यानी ये क्या है, हर रमज़ान में मुसलसल इन 3 सालों में तो हमने उन टॉप रैंक के जो उत्तर प्रदेश के जो माने हुए हस्तियाँ थे, जो एक दबदबा कायम था, जिसका दूर दूर तक
اور کبھی کسی کے اوپر یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ ظلم انہوں نے نہیں کیا، ان کو بدنام کیا گیا، ناجائز طریقے سے وہ کسی کو برداشت ظلم ہوتا ہوا نہیں دیکھ سکتے تھے۔ بہرحال مظلوموں کی مدد کرتے تھے، غریبوں کی، یتیموں کی، یسیروں کی مدد کرتے تھے۔ ان کو راستے سے ہٹایا گیا کیونکہ یہ ایک ہدف ہے، یہ ایک ٹارگٹ ہے جو یہ لوگ انجام دے رہے ہیں۔ کس طریقے سے دے رہے ہیں آپ لوگوں کو اچھی طرح پتہ ہے۔ اور بہرحال میں یہ ضرور کہوں گا میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، دودھ کا دودھ، پانی کا پانی تو ہوگا، لیکن ہم انصاف کی امید کس سے کریں؟ انصاف کی امید کس سے کریں؟ کتنے ایسے کیسز ہوئے، کتنے ایسے حادثے ہوئے، کتنے ایسے ناجائز اموات ہوئی ہے، لیکن کسی کے ساتھ انصاف نہیں ہوا، کسی کے ساتھ انصاف نہیں ہوا۔ اب ہم حق بولتے ہیں تو ہم برے ہو جاتے ہیں، سچ بولتے ہیں تو بدنام ہو جاتے ہیں، لیکن اس سے فرق نہیں پڑتا۔ ہم حق بھی بولیں گے اور سچ بھی بولیں گے، اور جتنا ہو سکتا جو سوئے ہوئے ہیں لوگ ان کو جگائیں گے، ان کے آنکھیں کھولیں گے، ان کے ضمیروں کو نچوڑیں گے۔ یہ ہمارا فریضہ ہے جو ہم انجام دیتے ہوئے آ رہے ہیں اور دیتے رہیں گے انشاءاللہ۔ اور رہی بات میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، ہر طریقے سے ہم کو دبایا جاتا، ہر طریقے سے ہم کو کوشش کی جاتی کہ ہم خاموش تماشائی بنے رہے، لیکن ہم کبھی خاموش تماشائی بننے والوں میں سے نہیں ہیں۔ حق بھی بیان کریں گے، سچ بھی بیان کریں گے، جس کے اوپر بھی ظلم ہوگا برابر ہم اس مظلوم کے لیے آواز بنیں گے۔ یہ آپ لوگوں کا یہی کام ہے کہ آپ لوگ دعائیں کیجئے اور اپنے 4 بھائیوں تک ویڈیو پوری دیکھیے بھی، اور اپنے 4 بھائیوں تک بھیجیے تاکہ ان مظلوم لوگوں کو انصاف مل سکے۔ آگے بات گئی اگرچہ تو 4 لوگ اور آواز اٹھائیں گے جو حق پسند ہے، سچ پسند ہے، جو ایمان پہ چلتے ہیں، جس کو ایمان کا اور اللہ کا ڈر ہے، وہ برابر ناانصافی برداشت نہیں کریں گے، کسی کے ساتھ بھی ہو اس ظلم کو برداشت نہیں کریں گے۔ اور ہم اللہ سے بھی گڑ گڑا کے دعا کریں گے کہ اللہ ان کو اپنی حفاظت میں رکھے، جتنے مظلوم ہیں۔ اللہ خاص کر اس وقت جو فلسطین کے ساتھ ہو رہا ہے، غزہ میں جو ہو رہا ہے، اللہ ان کو اپنی حفاظت میں رکھے، اللہ ہر آبا سے محفوظ رکھے، اور ان کو جلد سے جلد اللہ فتح نصیب فرمائے۔ کیونکہ ہمارے کچھ لوگ بھی ہیں جو فلسطین کے سام کا رول ادا کر رہے ہیں، لیکن الحمدللہ اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی۔ جب وہ گرجتی ہے تو ایسے برستی ہے کہ ان کو خود پتہ نہیں چلتا، انہوں خود مٹ جاتے ہیں۔ انشاءاللہ وہ وقت بھی آئے گا، فلسطین بھی آزاد ہوگا، اور یہ جتنے ظالمیں جو کام کرے ہیں، جس طریقے سے ہلاک کرے ہیں، شہید کرے ہیں ہمارے بھائیوں کو، انشاءاللہ ان کے ساتھ بھی انصاف ہوگا اور ان کے گھر والوں کو انصاف ملے گا۔ ہم کو اللہ کی ذات پہ بھروسہ ہے، اللہ کی ذات پہ بھروسہ ہے۔ آج تو خیر ان کے ہاتھ میں سب کچھ ہے بول کے کر رہے ہیں، لیکن وہ رب العالمین ہیں، وہ پاک پروردگار ہے، وہ ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں۔ تو آپ لوگوں کا یہی کام ہے میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، جتنا ہو سکتا دعائیں کیجئے، اور ان کے حق میں جو ظلم کر رہے ہیں ان کو بددعائیں دیجئے کہ اللہ ان کو غارت کرے، اللہ ان کو نست نابود کرے۔ اور یہ دن انشاءاللہ دور نہیں ہے، یہ وقت آ چکا ہے، انشاءاللہ بہت جلد آپ لوگ دیکھیں گے۔ تو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، مختار انصاری کے لیے جو کچھ بھی ہوا بڑے افسوس کی بات ہے، اور ساری دنیا میں اس کی تھو تھو ہو رہی ہے، ساری دنیا میں اس کی تھو تھو ہو رہی ہے۔ جس طریقے سے جو یہ لوگ انجام دیے ہیں، جو کام کیے ہیں یہ لوگ، ایک صحت مند آدمی کو جس طریقے سے ان کے گھر والوں نے کھلا بتایا، اور یہ اس مکتوب ایک خط لکھ کر کورٹ کو کھلے طور پر مختار انصاری نے یہ بتا دیے تھے کہ میرے کو زہر دیا جا رہا ہے، میرے ساتھ یہ سازش رچی جا رہی ہے، اور میرے کو جان سے مارنے کی ایک کوشش کی جا رہی ہے، اور دہار لگائی تھی کورٹ سے، لیکن وہ ٹائم پہ ان کی فریاد سننے والے کوئی نہیں تھے۔
لیکن انشاءاللہ انصاف برابر ملے گا ان کو، ان پاپیوں کو، ان خاتیوں کو، ان قاتلوں کو اللہ غارت کرے، اللہ نست نابود کرے، اللہ زمین بوس کرے، اور اللہ جلد سے جلد ان کو خاک میں ملائے اور ان کا دنیا سے منہ کالا ہو جائے۔ بہرحال منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، روزے رکھیے، زکاتیں دیجیے اور غریبوں کا خیال کیجیے۔ اللہ آپ لوگوں کو خوشحال رکھے، اللہ ہر تنگ نظری سے آپ لوگوں کو محفوظ رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔